Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. English class 9, lesson 8, the impact of globalization on culture and economy. English to Urdu translation. Part 1, paragraph 1. अहम अल्फाज हैं ग्लोबलाइजेशन, आलमगीरियत या ग्लोबलाइजेशन भी लिखेंगे इसको, टर्म, इस्तिलाह, ऑफन, अक्सर, हियर, सुनना, स्पेशली, ख़ास तौर पर, डिस्कशन, मुबाहिसा, वर्ल्ड, दुनिया, बिकम, बनना, इंटरकनेक्टेड, बाहम जुड़ा हुआ, मुंसलिक. Paragraph 1. Globalization is a term that we often hear, especially in discussions about how the world is becoming more interconnected. Globalization एक इस्तिलाह है जिसे हम अक्सर बिलखसूस कैसे दुनिया ज़्यादा बाहम मुंसलिक होती जा रही है के बारे में मुबाहसों में सुनते हैं. यानी ग्लोबलाइजेशन एक ऐसी इस्तिलाह है जिसे हम अक्सर सुनते हैं और आम तौर पर इसको सुना जाता है कि दुनिया किस तरह से आपस में जुड़ रही है, उसके ऊपर जो डिस्कशंस होती हैं, उसके ऊपर जो मुबाहसे होते हैं, उसमें हम सुनते हैं इसको. अहम अल्फाज हैं प्रोसेस, अमल, कंट्री, मुल्क, इकॉनमी, मईशत, कल्चर, सकाफत, बिकम, बनना, होना, इंटरडिपेंडेंट, बाहम इन्हिसार करने वाले, इंक्रीज, बढ़ना, कम्युनिकेशन, इबलाग यानी बातचीत का, आपस में राब्ते का जरिया, ट्रेड, तिजारत, एक्सचेंज, तबादला, आइडिया, ख्याल. Globalization is the process by which countries, economies, and cultures become interconnected and interdependent through increased communication, trade, and exchange of ideas. इसमें एक चीज़ जो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है वो देख लीजिए. बाय विच का मतलब होगा जिसके ज़रिए और थ्रू का मतलब भी होगा जिसके ज़रिए. ये दोनों एक ही सेंटेंस के अंदर हैं और ये आपस में ऐसा एक स्ट्रक्चर पैदा करेंगे जो समझ नहीं आएगा. इसलिए इसको काबिल फ़हम बनाने के लिए हम बाय विच को जिसमें के अंदर तर्जमा करेंगे, जिसमें, तो फिर ये बेहतर तौर पे समझ आ जाएगा. ग्लोबलाइजेशन वो अमल है जिसमें बढ़े हुए ज़्यादा या बढ़े हुए इबलाग, तिजारत और ख्यालात के तबादले के ज़रिए ममालिक, मईशतें और सकाफ़तें आपस में बाहम जुड़े हुए और बाहम इन्हिसार करने वाले बन जाते हैं. ग्लोबलाइजेशन वो अमल है जिसमें ज़्यादा इबलाग, तिजारत और ख्यालात के तबादले के ज़रिए ममालिक, मईशतें और सकाफ़तें आपस में जुड़े हुए और आपस में इन्हिसार करने वाले हो जाते हैं या बन जाते हैं. अहम अल्फाज हैं इन्वॉल्व, शामिल करना, इंटीग्रेशन, इंज़माम, यकजान होना, दो चीज़ों का इकट्ठे जुड़ जाना और फिर काम करना, उसको इंटीग्रेशन या इंज़माम कहा जाता है. मार्केट, मंडी, टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी, पॉलिसी, पॉलिसी, लीड, ले जाना,
connected जुड़ा हुआ, interlinked बाहम मरबूत. It involves the integration of markets, technologies and policies leading to a more connected and interlinked world. इसमें इसमें मंडियों, टेक्नोलॉजीज और पॉलिसीज का यकजान होना शामिल है, इंजमाम शामिल है, जो विच लीडिंग टू के लिए हम यहाँ पे जो का लफ्ज़ लगाएंगे, जो बेहतर तौर पर मुंसलिक और बाहम मरबूत दुनिया की वजह बनता है या की वजह बन रहा है, दोनों तरह से ठीक होगा. दोबारा करता हूँ. इसमें मंडियों, टेक्नोलॉजीज और पॉलिसीज का इंजमाम शामिल है, जो बेहतर तौर पर जुड़ी हुई और बाहम मरबूत दुनिया की वजह बनता है. अहम अल्फाज हैं. मीन मतलब होना, इवेंट वाक़या, ट्रेंड रुझान, पार्ट हिस्सा, सिग्निफिकेंट नुमाया, इम्पैक्ट असर, एल्सवेयर कहीं और. This means that events or trends in one part of the world can have significant impact elsewhere. इसका मतलब है कि दुनिया के एक हिस्से में वाक़यात या रुझानात कहीं और या दुनिया के किसी और हिस्से में कहीं और नुमायां असर डाल सकते हैं. इसका मतलब है कि दुनिया के एक हिस्से में वाक़यात या रुझानात कहीं और नुमायां असर डाल सकते हैं. अहम अल्फाज हैं. हार्ड मुश्किल, आइडेंटिफाई निशानदेही करना, तयन करना, एग्जैक्ट दुरुस्त, टाइम वक्त, बिगिन शुरू होना, बट लेकिन, ट्रेस तलाश करना, हिस्ट्री तारीख, सॉर्ट तरतीब देना, सिस्टमैटिकली मुनज़्ज़म तौर पर, क्रिएट बनाना, टाइमलाइन ज़मानी खाका. टाइमलाइन वाक़यात को उनके होने की तरतीब से लिखने को कहा जाता है. ज़मानी खाका आप इसके कह सकते हैं. ये मुश्किल है कि एक दुरुस्त वक्त का तयन किया जाए कि कब ग्लोबलाइजेशन शुरू हुई, लेकिन इसका तारीख में सुराग लगाया जा सकता है. ट्रेस बैक इन हिस्ट्री, तारीख में सुराग लगाना, लेकिन इसका तारीख में सुराग लगाया जा सकता है एंड सॉर्टेड सिस्टमैटिकली ए टाइमलाइन, और मुनज़्ज़म अंदाज में तरतीब दिया जा सकता है कि एक टाइमलाइन बना ली जाए, और एक टाइमलाइन बनाने के लिए मुनज़्ज़म अंदाज में तरतीब दिया जा सकता है. अहम अल्फाज हैं. यूज़फुल मुफीद, अंडरस्टैंड समझना, मिशन कौम, स्टार्ट शुरू करना, पोस्टर फ़रोग़ देना, परवान चढ़ाना, रिलेशनशिप ताल्लुक, अनदर दूसरा. This is useful for understanding when nations started to foster relationships with one another. ये
جس جو ہے یہ ٹائم لائن کے لیے جس کا پچھلے سینٹینس میں ذکر ہوا ہے. تو یہاں پہ ٹائم لائن سمجھنے لکھنا یہ ہے، لیکن سمجھنے کے لیے ٹائم لائن مفید ہے یہ سمجھنے کے لیے. ٹائم لائن یہ سمجھنے کے لیے مفید ہے کہ کب قوموں نے ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کو فروغ دینا شروع کیا. یہ سمجھنے کے لیے یا یہ سمجھنا مفید ہے کہ کب قوموں نے ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کو پروان چڑھانا شروع کیا، فروغ دینا شروع کیا. اہم الفاظ ہیں ایڈوانس، ترقی. اس میں ایک چیز نوٹ کیجئے گا کہ ایڈوانس کی پلورل ہوتی ہے ایڈوانسز، لیکن اردو میں ترقی کی جمع ترقیاں جو ہے وہ نہیں، نارمل نہیں ہے. تو یہاں پہ ایڈوانس میننگ ترقی. ٹرانسپورٹیشن، نقل و حمل، سامان کو، لوگوں کا ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنا، اس کو ٹرانسپورٹیشن کہتے ہیں. ایکسلریٹ، تیز کرنا. پروسیس، عمل. میک، بنانا. ایزی، آسان. پیپل، لوگ. گڈ، چیز، شے. موو، حرکت کرنا. بارڈر، سرحد. Advances in technology, transportation, and communication have accelerated this process, making it easier for people and goods to move across borders. ٹیکنالوجی، نقل و حمل اور ابلاغ میں ترقی نے اس عمل کو تیز کر دیا ہے جو لوگوں اور اشیاء کے لیے سرحدوں سے پار نقل و حمل، سرحدوں سے پار جانا آسان کر رہا ہے یا کر دیا ہے. ٹیکنالوجی، ٹرانسپورٹیشن اور کمیونیکیشن میں ترقی نے اس عمل کو تیز کر دیا ہے جو لوگوں اور اشیاء کو بارڈر کے پار، سرحدوں کے پار نقل و حرکت کرنے کے لیے، جانے کے لیے، سرحدوں کے پار جانے کے لیے یا جانا آسان بنا رہا ہے. ایزیئر، آسان تر بنا رہا ہے. اہم الفاظ ہیں اوپن، کھولنا. مارکیٹ، منڈی. پاکستانی پروڈکٹ، مصنوعات. نیو، نیا. Globalization has opened up new markets for Pakistani products. گلوبلائزیشن نے پاکستانی مصنوعات کے لیے نئی منڈیاں کھول دی ہیں. اہم الفاظ ہیں ایکسپورٹ، برآمد کرنا. ٹیکسٹائل، کپڑا. رائس، چاول. سپورٹ، کھیل. گڈ، چیز. سپورٹس گڈز، کھیلوں کا سامان، کھیلوں کی چیزیں. کنٹری، ملک. We export textiles, rice and sports goods to countries all over the world. ہم پوری دنیا میں کپڑا، چاول اور کھیلوں کا سامان برآمد کرتے ہیں. ہم پوری دنیا کے ممالک کو کپڑا، چاول اور کھیلوں کا سامان. چینی شاید انہوں نے جان بوجھ کے نہیں لکھا. ہم پوری دنیا میں کے ممالک کو
کپڑا، چاول اور کھیلوں کا سامان ایکسپورٹ کرتے ہیں، برآمد کرتے ہیں۔ اہم الفاظ ہیں: ہیلپ مدد کرنا، بوسٹ بہتر بنانا، اکانومی معیشت، کریٹ پیدا کرنا، جاب نوکری۔ This has helped boost up our economy and create jobs. اس نے ہماری معیشت کو ترقی دینے یا بہتر بنانے، اس نے ہماری معیشت کو بہتر بنانے اور نوکریاں پیدا کرنے میں مدد کی ہے۔ اہم الفاظ ہیں: ایڈیشنلی مزید برآں، اس کے علاوہ، فورن غیر ملکی، کمپنی، انویسٹ سرمایہ کاری کرنا، برنگ لانا، کیپٹل سرمایہ، انڈسٹری صنعت، امپروو بہتر بنانا۔ Additionally, foreign companies have invested in Pakistan, bringing in capital and technology that have improved our industries. مزید غیر ملکی کمپنیوں نے سرمایہ اور ٹیکنالوجی لا کر پاکستان میں سرمایہ کاری کی ہے، جس نے ہماری صنعتوں کو بہتر بنا دیا ہے۔ مزید غیر ملکی کمپنیوں نے سرمایہ اور ٹیکنالوجی لا کر پاکستان میں سرمایہ کاری کی ہے، جس نے ہماری انڈسٹریز، ہماری صنعتوں کو بہتر بنا دیا ہے۔